अस्सलाम वालेकुम। दिलचस्प कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुझे ये कहानी एक ऐसे बुजुर्ग ने सुनाई थी। मुझे दौरान सफ़र बस में मिले थे। हमारे बस की मंजिल पिंड दादन खान थी। इस सफ़र के दौरान कहानी मैं उन्हें बुजुर्ग की ज़ुबानी पेश कर रहा हूँ। मैं सन 1943 में अमृतसर शहर में साइकिल रिक्शा चलाया करता था। मैं अपना ये साइकिल रिक्शा ज़्यादातर रेलवे स्टेशन से बाज़ार शेखां तक चलाया करता था। सख्त जाड़े के दिनों में उस रोज़ मामूल के मुताबिक रेलवे स्टेशन पर रात 10 बजे पेशावर से अमृतसर आने वाली ट्रेन का इंतज़ार कर रहा था। उस ट्रेन का कोई ना कोई मुसाफिर मुझे एक अच्छी सवारी की सूरत में ज़रूर मिल जाता था। मज़कूरा ट्रेन उस रात स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर आधा घंटा लेट आई थी। मैं अपने आप को कंबल में लपेटे रिक्शे में बैठा अपने रूट से मुताल्लिका सवारी का इंतज़ार करने लगा, लेकिन मेरी जानिब मेरी रूट की कोई सवारी ना आई और रफ्ता रफ्ता प्लेटफॉर्म की जानिब से मुसाफिरों की आमद कम होने लगी। मगर मेरी निगाहें उम्मीद के आलम में प्लेटफॉर्म पर लगी हुई थी। फिर मेरी उम्मीद उस वक्त बर आई जब मुझे एक इंतहाई खूबसूरत तकरीबन 20-22 साल की लड़की अपने साइकिल रिक्शा की जानिब आती नजर आई। उसके हाथ में एक छोटा सा सफरी बैग था। जब वो मेरे करीब आई तो देखने में वो मुझे पठानी लगी। मेरे ख्याल के मुताबिक गालिबन वो सरहद के किसी इलाके से आई थी। वहाँ मौजूद और लोगों की निगाहें भी उसी पर जमी हुई थी। उसने मुझसे पूछा था, कुरैशपुरा जाओगे? और मेरे हाँ कहने पर वो किराया तय किए बगैर बड़ी बेबाकी से मेरे साइकिल रिक्शा में बैठ गई थी। मैंने साइकिल रिक्शा चलाते हुए कन अखियों से उसकी जानिब देखा। वो तो मेरी तवक्कुआत से कहीं ज़्यादा खूबसूरत थी। मेरे दिल ने चाहा कि मैं उससे कुछ बात करूं, लेकिन ताज़ीम सवारी का एहसास मुझे ऐसा करने से रोक रहा था। आपका रिक्शा बहुत आहिस्ता चल रहा है, उसने इंतहाई शीरीं आवाज़ में कहा। मैं दिली तौर पर बहुत खुश हुआ था कि उसने इस तरह मुझे बातचीत का आगाज़ करने के लिए अच्छा मौका फराहम कर दिया था। मैंने जवाबन कहा था, बीबी, मैं जानबूझकर साइकिल रिक्शा आहिस्ता चला रहा हूँ कि आपको झटके महसूस ना हो, क्योंकि सड़क टूट फूट का शिकार है और जगह जगह खड्डे हैं। मैं आपको तकलीफ से बचाना चाह रहा हूँ, उसने हंसते हुए कहा था। अब मैं इतनी कमज़ोर भी नहीं हूँ। अब वो बातचीत में खुलने लगी थी। मैंने अपना साइकिल रिक्शा और आहिस्ता कर लिया था कि उसकी मंजिल देर से आए और मैं उस हसीन पठानी दोशीज़ा से ज़्यादा बातें कर सकूं, क्योंकि बातें करते और मुस्कुराते हुए उसके गुलाबी गालों पर जो भंवर पड़ रहा था वो मेरे दिल पर घाव कर रहा था। और हैरत अंगेज़ बात यह थी कि वो लड़की मेरे पूछे बगैर अपने बारे में गुफ्तगू किए जा रही थी। उसने मुझे बताया था कि वो यहाँ कुरैशपुरा में एक सरकारी मुलाजिम की बीवी बनकर आई है। मैं यहाँ अकेली होती हूँ। मेरा खाविंद जालिंदर में अपनी ड्यूटी दे रहा है, उसने जमाही लेते हुए मुझसे नशीली निगाहें मिलाते हुए कहा। लड़की के इस अंदाज पर मेरे अंदर छुपा हुआ शैतान मुझे इस अमर पर उकसाने लगा था कि मैं उसकी जानिब से बढ़ती जाने वाली राह बेतकल्लुफ़ी से फ़ायदा उठाते हुए उसे अपने जाले हवस में फंसाऊं। मेरा दिल मुझसे बार बार कह रहा था कि मेरे लिए ये बहुत आसान हदफ है। मैं उसे बिना किसी मुश्किल अपनी हवस का निशाना बना सकता हूँ। मुझे यहाँ ये इकरार करने में कोई तामुल नहीं कि मैं इस इल्लत का देरीना शिकार था और मैं ये घिनौना फेल एक खूबसूरत बीवी होने के बावजूद चोरी छुपे सरंजाम देता था। मैंने सूरत हाल जानने और अपना मकसद आसान बनाने के लिए उससे पूछा था, आप अकेली कहाँ से आ रही थी और आपको क्या तन्हा सफ़र करने से डर नहीं लगता? मैं अपने वालिद की बीमारी की वजह से अपने घर गई थी और अब तन्हा सफ़र से क्या डरना, जब ज़िंदगी ही ज़्यादातर तन्हा गुजारनी पड़ रही है। वैसे मुझे ज़रा ये तो बताएं कि क्या आप शादीशुदा हैं? उसके इस अचानक किए गए सवाल पर मैं चौंक गया। मैं हालांकि शादीशुदा था, लेकिन मैंने उससे झूठ बोला था कि मैं गैर शादीशुदा हूँ। काश आपसे कुछ अरसा कबल मेरी मुलाकात हो जाती तो मैं आपसे अपनी ज़िंदगी मुंसलिक कर देती, मगर अब मजबूरी यह है कि आप शादीशुदा हैं। दरअसल मामला यह है कि मेरी शादी मजबूरी का सौदा थी। मेरा खाविंद मुझसे काफ़ी बड़ी उम्र का और बदशक्ल है। मुझे उससे नफ़रत है।
پھر باتوں باتوں میں اس نے مجھے ایک بار پھر یہ احساس دلایا تھا کہ ویسے بھی میں اکیلی ہوں۔ شیطان میرے وجود میں اپنا گھر کر چکا تھا۔ سخت جاڑے کے دنوں میں قریش پورہ کے باسی اپنے اپنے بستروں میں دب کے خواب خرگوش کے مزے لے رہے تھے۔ اس زمانے میں لوگ ویسے بھی جلدی سو جایا کرتے تھے۔ اس نے مجھے ایک پرانے سے مکان کے پاس رکنے کا اشارہ کیا تھا۔ اس نے گریبان سے چابی نکالی تھی اور مکان کا تالا کھولنے کے بعد مجھے چپکے سے اوپر والی منزل کی سیڑھیاں چڑھنے کو کہا تھا۔ میں چند سیڑھیاں چڑھ کر ایک کمرے میں پہنچا تھا جو کہ دیکھنے میں بالکل ویران سا تھا۔ وہاں ایک بڑی چارپائی اور ٹین کے بکسے کے علاوہ کچھ نہ تھا۔ پہلی ہی نگاہ میں ماحول مجھے بڑا عجیب اور اجاڑ سا لگا تھا، لیکن میرے ذہن میں شیطان ہوس کے نشے کی صورت میں ایسا چڑھا ہوا تھا کہ میں نے اس وقت اس ماحول کا خاص نوٹس نہ لیا تھا۔ اس نے مجھے اس چارپائی پر چڑھانے کے بعد ایک شیطانی انگڑائی لیتے ہوئے کہا تھا، میں ابھی تیار ہو کر آتی ہوں، اور ہاں تم اپنی آنکھیں اس وقت تک بند رکھنا جب تک میں تمہاری باہوں میں نہیں آ جاتی۔ میں نے اس کی بات مان کر فوراً ہی اپنی آنکھیں بند کر لی تھیں۔ میں آنکھیں بند کیے اس کا منتظر تھا، اور پھر اچانک ہی اس نے آ کر مجھے اپنے بازوؤں میں جکڑ لیا تھا۔ اس کے ساتھ ہی میری ناک سے کسی بچے کے سڑے ہوئے پوتڑے کی بدبو سی ٹکرائی تھی۔ میں نے فوراً ہی اپنی آنکھوں کو کھولا تھا تو میری گگھی بندھ گئی تھی۔ میری نگاہوں کے سامنے اب کچھ دیر پہلے والی وہ خوبصورت لڑکی نہیں بلکہ انتہائی بھیانک جھریوں کے جالوں سے بھرے چہرے والی کالی سیاہ رنگت لیے ایک چڑیل قسم کی بوڑھی عورت کھڑی تھی۔ اس کے کالے پیلے بدبودار دانتوں سے نیلے رنگ کا پیپ مائل لعاب نکل رہا تھا۔ اس نے مجھے اتنی سختی سے بھینچا ہوا تھا کہ ایسا لگتا تھا کہ جیسے میری جان ہی نکل جائے گی۔ مجھے اس وقت جتنی صورتیں کل میں آتے تھے میں نے پڑھنا شروع کر دیے تھے، اور پھر جیسے ہی اس چڑیل نما بلا نے مجھے اپنے شکنجے سے آزاد کیا تھا، میں ہانپتا کانپتا ہوا الٹے پاؤں سیڑھیوں سے نیچے بھاگا تھا۔ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ وہ چڑیل میرا پیچھا کرتی آ رہی ہے۔ قصہ مختصر کہ میں اس گھر سے باہر آ کر بے ہوش ہو چکا تھا۔ مجھے ہوش اس وقت آیا جب کسی نے میرے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے تھے۔ پھر میں نے دیکھا تھا کہ میرے ارد گرد خاصے لوگ موجود تھے۔ میں نے انہیں گھما پھرا کر اس چڑیل نما بلا اور اس گھر کے بارے میں بتایا تھا، تو وہاں موجود ایک بڑے میاں بولے تھے، ارے میاں تو پاگل تو نہیں ہو؟ یہ مکان تو برسوں سے ویران اور بے آباد پڑا ہے۔ اس کی ملکیت کے لیے تو ہائی کورٹ میں 2 فریقوں کے درمیان مقدمہ چل رہا ہے۔ ذرا غور سے دیکھ اس مکان کے دروازے پر تو نہ جانے کتنے سالوں کے 2 موٹے موٹے جرمن تالے پڑے ہوئے تھے۔ اپنی کہانی سنانے کے بعد اس بزرگ نے مجھے اپنی جانب حسرت بھری نظروں سے تکتا پا کر کہا تھا کہ رضوان میاں، تمہیں میری اس کہانی پر یقین نہیں آیا نا؟ کسی کو بھی نہیں آتا، لیکن میں بھلا اپنے ساتھ پیش آئے اس حقیقی واقعے کو کیسے جھٹلاؤں؟ کیونکہ اس چڑیل نے میرے جسم کو اس برے طریقے سے جکڑا تھا کہ اس کے بعد میں اپنی مردانہ قوت سے محروم ہو گیا تھا، اور آج تک ہوں۔ دوستو، یہ کہانی کیسی لگی کامنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک شیئر کر کے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی کسی کہانی میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔